वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करेंगे। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने कौमी असम्बली की 5 और सूबाई असम्बली की 7 नशिस्तों पर होने वाले ज़मीनी इंतखाब में कामयाब उम्मीदवारों को नोटिफिकेशन जारी कर दिया। इलेक्शन कमीशन ने NA 18 हरीपुर से बाबर नवाज, NA 104 फैसलाबाद से दानियाल, NA 129 लाहौर से मोहम्मद नौमान की कामयाबी का नोटिफिकेशन जारी किया। NA 143 से मोहम्मद तुफैल, NA 85 से महमूद कादिर खान की कामयाबी का नोटिफिकेशन जारी किया। इलेक्शन कमीशन ने कहा, बाज़ाब्ता इखलाक की खिलाफ वर्जी पर NA 96 फैसलाबाद का नोटिफिकेशन रोक रखा है, जहां से तलाल चौधरी के भाई बिलाल बदर कामयाब हुए हैं, ताहम नोटिफिकेशन नहीं हुआ। इलेक्शन कमीशन ने PP 73 सरगोदा से मियां सुल्तान अली रांझा, PP 87 मियां वाली से अली हैदर नूर, PP 98 फैसलाबाद से आज़ाद अली तबस्सुम की कामयाबी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। PP 115 से मोहम्मद ताहिर परवेज, PP 203 साहिवाल से मोहम्मद हनीफ, PP 116 फैसलाबाद से अहमद शहरियार, PP 269 मुजफ्फरगढ़ से मियां अलमदार अब्बास कुरैशी की कामयाबी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। खबर यह है कि हंगो में चेक पोस्ट पर दहशत गर्दों के हमले में 3 पुलिस एहलकार शहीद हो गए और जवाबी कार्रवाई में एक दहशत गर्द भी मारा गया। पुलिस हुकाम के मुताबिक दहशत गर्दों ने हंगो थाना सिटी के इलाके शाहू रोड पर काजी तालाब चेक पोस्ट पर हमला किया। फायरिंग के तबादले में 3 एहलकार शहीद जबकि एक दहशत गर्द हलाक और कई जख्मी हो गए। DPO खान जेब खान ने कहा कि पुलिस ने दहशत गर्दों का जवाबमर्दी से मुकाबला किया। शोधा की मैयतों को DHQ अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। बियार खान में डकैती के दौरान फायरिंग से 2 भाई जाँ बहक। पुलिस के मुताबिक वाकया रहीम बियार खान के थाना भोंग की हुदूद में पेश आया, जहां डाकू शहरी से मोटरसाइकिल छीनकर फरार हो रहे थे। इस दौरान अहले इलाका मुलजिमान में फायरिंग का तबादला हुआ। पुलिस का बताना है फायरिंग की जद में आकर 8 साल का अहमद, 10 बरस का शाहजेब जाँ बहक हो गया, जबकि मुलजिमान फरार हो गए। पुलिस ने फायरिंग से 2 भाइयों की हलाकत का नोटिस लेते हुए मुलजिमान की तलाश शुरू कर दी। वज़ीर-ए-आज़म की मुशीर बराए सियासी उमूर सेनेटर राना सनाउल्लाह का कहना है, हम लोगों को रिलीफ देना चाहते हैं लेकिन IMF की शराइत की वजह से नहीं दे पा रहे। राना सनाउल्लाह ने कहा, इमरान खान प्रोजेक्ट के लॉन्च के बाद मुल्क में तबाही आई। 2017 में महंगाई 3% थी जो 4 साल में 40% हो गई है। उन्होंने कहा कि हम लोगों को रिलीफ देना चाहते हैं लेकिन IMF शराइत की वजह से नहीं दे पा रहे। IMF का प्रोग्राम मुकम्मल होगा तो आवाम को रिलीफ मिल सकेगा। वज़ीर-ए-आज़म के मुशीर का मज़ीद कहना था कि हमारी अव्वलीन तरजीह है कि मुल्क आगे बढ़े, तरक्की करे, लोगों के लिए आसानियाँ हो। जिन लोगों ने माजी में मुल्क को नुकसान पहुँचाया उनके हिसाब का वक्त आ सकता है, मगर मुल्क की बेहतरी के लिए काम होना चाहिए। उन लोगों का हिसाब बाद में भी हो सकता है। राना सनाउल्लाह ने यह भी कहा, हरीपुर ज़िमनी इंतखाबात में कामयाबी पर खुशी भी हुई और हैरानी भी। वज़ीर-ए-आला KP हरीपुर में मुहिम चला रहे थे, धमकियां भी दे रहे थे। छूटे मुकदमात, गालम गलोज, नफरत जैसे मामलात का नतीजा बेहतर नहीं निकलता। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज ने बेसहारा बेवाओं के कब्जा केस फौरी हल करने का हुक्म दिया। वज़ीर आला मरीम नवाज ने ऑर्डिनेंस 2025 के मुकम्मल निफाज की हिदायत दी। जायदादों पर नाजायज़ कब्जे के खिलाफ हर दिन मॉनिटरिंग होगी। वज़ीर आला को रोज़ाना रिपोर्ट पेश की जाएगी। तमाम मसला के डिप्टी कमिश्नर्स इजलास करें। DRC वज़ीर आला मरीम नवाज खुद मॉनिटरिंग करेंगी। पंजाब में नाजायज़ कब्जे के खिलाफ फौरी हुकूमती इक़दामात की इत्तला आवाम तक पहुँचाने के लिए मसाजिद में ऐलानात किए जाएंगे। वज़ीर आला ने हर तहसील में असिस्टेंट कमिश्नर ऑफिस में भी कब्जे के बारे में दरखास्तें वसूल करने की हिदायत की। गुजरात, लिया, हफ्साबाद, दीगर अजला में कब्जे के जल्द फैसले न होने की नापसंदीदी का इजहार किया। मरीम नवाज का कहना है कि नाजायज़ कब्जा केस की जल्द हल से आवाम को फौरी रिलीफ देना चाहते हैं। तमाम डिप्टी कमिश्नर नाजायज कब्जा केस पर रोजाना इजलास करें, खुद मॉनिटर करूंगी। सिंध के सीनियर वज़ीर शर्जील इनाम मेमन की ज़ेर सदारत कराची में महकमा इत्तलात का अहम इजलास मुनक़िद हुआ, जिसमें फिल्मी और मीडिया प्रोजेक्ट्स, जारी मेगा तरक्याती मनसूबों की मौसर तशहीर और इदारे की मजमूई हिकमत अमली पर तफसीली गौर किया गया। इजलास में वज़ीर ने महकमा इत्तलात को तमाम फिल्मी मीडिया प्रोजेक्ट जल्द अज जल्द मुकम्मल करने की हिदायत देते हुए कहा कि इदारे की प्रोडक्शन को जदीद तकाज़ों के मुताबिक तैयार किया जाए, तकनीकी मयार को बेहतर बनाने के लिए फौरी इक़दाम किए जाए। शर्जील मेमन ने मुताल्लिक़ हुकाम से जारी मनसूबों पर ब्रीफिंग दी
اور ہدف کے مطابق کام تیز کرنے کی ہدایت کی۔ انہوں نے کہا کہ صوبائی حکومت چاہتی ہے کہ فلم، ڈاکیومنٹری اور دیگر تخلیقی مواد کے ذریعے قومی بیانیے، قومی یکجہتی، عام رواداری اور ترقیاتی اقدامات کو مؤثر انداز میں اجاگر کیا جائے۔ ان کا کہنا تھا کہ میڈیا اور فلم کے ذریعے صوبے کی ثقافت، تاریخ، سماجی مسائل اور عوامی خدمات کو نمایاں کیا جا سکتا ہے، جبکہ نوجوان فلم سازوں، میڈیا پروفیشنلز کو آگے لانے کے لیے مختلف اقدامات بھی کیے جا رہے ہیں۔ وزیر نے ہدایت کی ایسے جامع پروجیکٹس تیار کیے جائیں جو بڑے ترقیاتی منصوبوں، بنیادی ڈھانچے، ٹرانسپورٹ، صحت، تعلیم اور توانائی کے شعبوں میں پیش رفت کو مؤثر انداز میں عوام تک پہنچا سکے۔ اجلاس میں ڈی جی اطلاعات معیز پیرزادہ سمیت دیگر سینئر افسران شریک ہوئے۔ بشریٰ بی بی کے ہمشیرہ مریم ریاض بٹو نے سوشل میڈیا پر 26 نومبر کے واقعات اور بشریٰ بی بی سے متعلق بیان جاری کیا۔ مریم ریاض بٹو نے سوشل میڈیا پر پیغام میں کہا، گزشتہ سال کے 26 نومبر کے احتجاج کا ذکر کرتے ہوئے لکھا، ان کی بہن بشریٰ بی بی نے اپنے شوہر کی ہدایت پر عمل کرتے ہوئے جان کے خطرے کے باوجود میدان نہیں چھوڑا۔ مریم بٹو نے کہا، بانی پی ٹی آئی کی ہدایت کے مطابق بشریٰ بی بی تقریباً 2 دن کے مسلسل سفر کے بعد 26 نومبر کو اسلام آباد پہنچی، جس کے بعد انہوں نے اسلام آباد سے واپس جانے سے انکار کیا کیونکہ واپس آنا بانی پی ٹی آئی کی ہدایت کی خلاف ورزی ہوتا۔ انہوں نے کہا کہ رات بشریٰ بی بی کو گولیوں کا سامنا کرنا پڑا، تاہم خطرے کے باوجود وہ کارکنوں کے ساتھ موجود رہیں۔ کئی نام نہاد رہنما موقع سے غائب ہو گئے تھے۔ مریم ریاض بٹو نے اپنے پیغام میں یہ بھی دعویٰ کیا کہ اس رات بشریٰ بی بی کو زبردستی وہاں سے ہٹایا گیا، جس کے بعد وہ 2 روز تک انہیں فون استعمال کرنے کی اجازت نہیں دی گئی اور اسے کا مقصد عوام تک بشریٰ بی بی کے پیغام کو پہنچانے سے روکنا تھا۔ مریم ریاض نے لکھا کہ وہ پوری رات بشریٰ بی بی کی جانب سے کسی میسج فون کال کا انتظار کرتی رہیں کیونکہ انہیں صرف یہ اطلاع ملی تھی بشریٰ بی بی پر فائرنگ ہوئی ہے، مگر وہ جانتی تھی کہ بشریٰ بی بی میدان چھوڑ کر بھاگنے والوں سے نہیں۔ انہوں نے کہا، اگلے دن یہ تاثر پیدا کرنا کوشش کی گئی کہ بشریٰ بی بی پریس کانفرنس کرنے والی ہیں، مگر سب ڈرامہ کیا جا رہا ہے کیونکہ اگر بشریٰ بی بی کو فون تک رسائی حاصل ہوتی تو وہ سب سے پہلے گھر والوں سے رابطہ کرتی۔ انہوں نے لکھا، دعا کرتی ہیں کہ خدا ان لوگوں کو کبھی معاف نہ کرے جو بانی پی ٹی آئی کے قریب رہ کر بشریٰ بی بی کے خلاف شرمناک کھیل کھیلتے رہے۔ مریم ریاض بٹو نے پیغام کے آخر میں اس امید کا اظہار کیا کہ جب پاکستان میں انصاف کی بحالی ہوگی تو ذمہ داروں کو عدالت کے سامنے لایا جائے گا۔ چیئرمین پاکستان تحریک انصاف بیرسٹر گوہر کا کہنا ہے کہ پی ٹی آئی نے کبھی کسی صوبے پر چڑھائی نہیں کی اور نہ کرے گی۔ پشاور میں جلسے سے خطاب کرتے ہوئے بیرسٹر گوہر کا کہنا تھا کہ ہری پور الیکشن میں ایک بار پھر ہمیں مایوس کیا گیا، ساتھ ہی واضح کیا کہ ہم اپنی جدوجہد جاری رکھیں گے۔ وزیر اعلیٰ کے پی کے سہیل آفریدی کا کہنا تھا، کچھ لوگ چاہتے ہیں ملک میں آئین و قانون کی بالادستی نہ ہو، ہم پرامن رہیں گے لیکن اپنا حق کسی کو کھانے نہیں دیں گے۔ جبکہ سبابی میں گفتگو کرتے ہوئے رہنما پی ٹی آئی اسد قیصر نے الزام لگایا کہ ہری پور الیکشن میں بدترین دھاندلی کی گئی۔ انہوں نے تنقید کرتے ہوئے کہا کہ حکومت کی معاشی پالیسیاں مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہیں، بے روزگاری کی شرح 7.1% تک پہنچ گئی ہے۔ انہوں نے آئی ایم ایف کے بیان کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ 3 برسوں میں 5,300 ارب روپے کی کرپشن ہوئی، مطالبہ کیا کہ نیب اس کرپشن کی آزادانہ تحقیقات کرے۔ صوبائی وزیر توانائی فیصل ایوب کھوکھر سے مونڈو فنکیو کے سی ایس ایس ای ٹی کے اعلیٰ سطحی وفد نے ملاقات کی، جس میں لاہور میں 50 میگا واٹ ویسٹ ٹو انرجی منصوبے پر مشاورت کی گئی۔ ملاقات میں منصوبے کی تکنیکی ضروریات، سرمایہ کاری، ماڈل ویسٹ سپلائی پلان پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا۔ سیکرٹری توانائی فاروق نوید اور ایم ڈی پنجاب پاور ڈیولپمنٹ بورڈ ثانیہ اویس بھی شریک ہوئیں۔ وفد کو بریفنگ میں بتایا کہ لاہور روزانہ 3,000 ٹن ویسٹ فراہم کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، جبکہ منصوبے کے تحت $175 ملین کی براہ راست غیر ملکی سرمایہ کاری متوقع ہے۔ وفد نے پنجاب کے قابل تجدید توانائی پالیسی پر بھرپور اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے اپنے عالمی تجربے، جدید ٹیکنالوجی پر مبنی حل پیش کیا۔ وزیر توانائی نے کہا کہ منصوبہ لاہور کو لینڈ فل انحصار سے نجات دلائے گا، جبکہ صاف، پائیدار، سائنسی بنیادوں پر فضلہ پروسیسنگ نظام ہماری اولین ترجیح ہے۔ انہوں نے متعلقہ اداروں کو ہدایت کی کہ بولی کے مرحلے سے پہلے تمام قانونی تکنیکی دستاویزات مکمل کی جائیں، عالمی معیار پر شفافیت ہر صورت یقینی بنائیں۔ فیصل ایوب کھوکھر نے کہا، منصوبہ مستقبل میں پنجاب کے دیگر شہروں تک توسیع کیا جائے گا۔ ویسٹ ٹو انرجی منصوبہ ماحول، صحت، توانائی شعبے پر مثبت اثرات ڈالے گا، جبکہ سرمایہ کاری کے لیے دوستانہ ماحول فراہم کیا جائے گا۔ اور کراچی کی پہلی ایمبولینس لین ضلع انتظامیہ نے فعال کر دی ہے۔ صدر کے علاقے میں فیلڈ اسٹریٹ میں تجاوزات ہٹانے کا آپریشن کیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر ضلع جنوبی جاوید کھوسو کے مطابق تجاوزات کے خاتمے کے بعد ہنگامی رسائی کے لیے پہلی خصوصی ایمبولینس لین بنی ہے۔ ہنگامی رسائی سب اور عوامی جانوں کا تحفظ اولین ترجیح ہے، جبکہ ضلع جنوبی کی دیگر سڑکوں میں بھی ہنگامی رسائی کی خصوصی لین شامل کی جائیں گی۔
गुज़िश्ता कई रोज से गर्द आलूद खुश्क और स्मोक ज़दा मौसम में मुसलसल इजाफा देखा जा रहा है। शहर कायद में भी इसकी लपेट में आ रहा है और कराची में दर्जा हरारत मजीद गिरने लगा है, जबकि रात गए से गर्द आलूद हवाओं का सिलसिला भी जारी है। इन्हीं हवाओं के बाइस शहर का फ़ज़ाई मयार खासा ख़राब देखा जा रहा है। मौसम की मज़ीद सूरत हाल जानते हैं हमारे नुमाइंदे साकिब खानज़ादा से। जी साकिब, बताएगा मौसम जो है वो यकसर बदलता रहता है, रात में मौसम अलग है और दिन में यकसर मुख्तलिफ है। यहाँ बिल्कुल मौसम की बदलती हुई रुत ने शहर कायद में भी ठंडक और खुनकी में इजाफा कर दिया है। जैसे जैसे गर्मी का जोर टूटता जा रहा है वैसे वैसे सर्दी में भी इजाफा होता जा रहा है। इसके सबब रात गए शुमाल मशरक़ी सिम से गर्द आलूद हवाएं चलने का सिलसिला जारी है, जिसके सबब शहर का मौजूदा एयर क्वालिटी इंडेक्स खासा मुतासिर देखने में आ रहा है। अगर हम बात करें आज की तो इस वक्त शहर कायद का एयर क्वालिटी इंडेक्स 180 पर किलोमीटर रिकॉर्ड किया जा रहा है, जो कि माहिरीन के मुताबिक मुज़र सेहत करार दिया गया है। अगर हम बात करें आलूदा तरीन शहरों की तो इस वक्त लाहौर दूसरे और कराची 8वें नंबर पर मौजूद है। अगर हम बात करें फ़िज़ाई आलूदगी के हवाले से जो हवा में जो मुज़र सेहत ज़रात पाए जाते हैं उनकी मिकदार ज़्यादा होने के सबब माहिरीन ने इंतबा जारी किया है कि बच्चे, बूढ़े, बुज़ुर्ग, सांस और दिल के मरीज़ ख़ास तौर पर एहतियात करें, गैर ज़रूरी तौर पर घर से बाहर ना निकलें और निकलने की सूरत में मास्क का इस्तेमाल करें। इसके अलावा तिबी माहिरीन ने ये भी कहा है कि जो बाइकर हजरात हैं वो ख़ास तौर पे चेहरा कवर करके मुंह पे मास्क लगा के बाइक चलाएं, क्योंकि ये ज़रात की जो मौजूदगी ये हवा में ज़्यादा होने के सबब जो बीमारियां उसमें इजाफे का खदशा बताया जा रहा है। इसके अलावा महकमा मौसमियात का ये भी कहना है कि आज जो शहर कायद का जो दर्जा हरारत है वो 26 डिग्री रिकॉर्ड किया जा रहा है। जो हवा में नमी का तनासुब बताया जा रहा है वो 21% है। इसके अलावा शहर कायद में 19 किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ्तार से हवाएं चल रही हैं। ये गर्द आलूद हवाएं हैं जिनके सबब शहर का फ़िज़ाई मयार खासा ख़राब देखने में आ रहा है। इसके अलावा महकमा मौसमियात का ये भी कहना है कि आज शहर कायद का जो मौसम है वो दिन भर गर्म और मरतूब के साथ साथ शाम और रात के औकात में ठंडी हवाएं और खुनकी में भी इजाफा रिकॉर्ड किया जा सकता है। जी, बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। देखते रहिए NTN न्यूज़।